अस्सलाम वालेकुम सर। जी, जी। आमिर साहब बात कर रहे हैं, कैसे हैं आप? मैं अल्लाह करम जी। सर मैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान से मरियम इकराम जी, बात मैंने कर रही मैंने हूँ। मैंने अपना बयान पोस्ट कर दिया फेसबुक और इंस्टाग्राम पे, देख लीजिए। सर 2 मिनट बात हो सकती है आपसे? अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जैसे कि आमिर लियाकत को कॉल की गई और रिकॉर्डिंग पर उनका पता चला कि उन्होंने कहा कि मैं अपना बयान दे चुका हूँ फेसबुक पर, तो उनके जो चाहने वाले हैं उन तक ये बयान पहुँचाने के लिए मैं यहाँ पर आई हूँ। तो आमिर लियाकत का बयान कुछ इस तरह से है कि अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह बनाकर मैं आमिर लियाकत हुसैन अपने दिफा में कानूनी तौर पर अदालत का नोटिस मिलने के बाद जवाब ज़रूर दाखिल करूँगा, लेकिन मुख्तसर कहना चाहता हूँ और नशे और तशद्दुद जैसे बदतरीन इल्ज़ामात के बाद इंतहाई शर्मसारी से वो ऑडियो पैगामात जारी कर रहा हूँ और अदालत में तस्वीर भी पेश कर दूँ जिसे सुनने के बाद रूह कांप उठे। मैं शराब पीता हूँ ना आइस का नशा करता हूँ। 4 माह की शादी में कमरे में बंद होने के इल्ज़ामात के बावजूद टिकटॉक पर पाबंदी से वीडियोस शाया मलाइका मुआज़ल्लाह आकर डाल जाते थे। भूखा रखने वाला रोज़ाना इनकी पसंद का खाना बाहर से मंगवा कर खिलाता था। जिस इंसान ने ज़िंदगी भर औरत की इज़्ज़त और एहतराम का दर्स दिया हो, वो तशद्दुद करेगा? और अगर करता था तो 10 दिन में मेरे साथ रहे, जिसमें इनकी कम उम्री के बाद जब मुझे इन्होंने बताया कि ये अभी 10 बरस की हैं, 15 बरस की हैं, मैंने अपना बिस्तर अलग कर लिया। तो तशद्दुद किस वक्त किया? और तिब्बी टेस्ट्स के ज़रिए 2 बातें सामने आ जाएंगी कि मुबीना तौर पर 15 बरस की लड़की 1.5 माह से भावलपुर में कैसे इस अमल से गुजरी कि शौहर की गैर मौजूदगी के बावजूद मामला जारी रहे, जो कि मुमकिन ना थे। साथ साथ अपनी उम्र छुपाकर मुझे जाली शनाख्ती कार्ड दिखाकर इत्मीनान दिलाने का जुर्म इसके सिवा है। मैं आज अवाम को ये बताना चाहता हूँ कि मैं 3 माह से इस भयानक सिचुएशन का बोझ कैसे उठा रहा हूँ। फिर अस्पताल के दरवाजे तक पहुँच गया। 15 बरस की उम्र के इंकशाफ का बोझ, और जो बाप बताया वो बाप नहीं, जबकि सबसे बड़ा जुल्म सरकार के घराने के साथ कि मैं सैयद ख़ानदान हूँ, जबकि ये मुल्क और डार बरादरी से ताल्लुक़ रखती हैं। ठीक है, डार बरादरी से ताल्लुक़ रखती हैं, जो कि आमिर लियाकत आप अपने बयान इसके ऊपर दे रहे हैं। और उसके बाद जी इनका कहना था कि अच्छा जी, 15 दिन बाद भावलपुर दार बरादरी से रखती हैं। शादी के 15 दिन बाद भावलपुर गई और 15 दिन बाद वापस आई, और आने के बाद 3 दिन गुजारे कि ये दोबारा भावलपुर चली गई। 15 दिन बाद वापस आई और इसके दौरान मेरे बस सवाल पर कि कराची में तो 22-22 घंटे का मोबाइल ऑन रहता था, लेकिन इस बार रात से सुबह तक मुसलसल बंद रहा। क्या बात थी? इन्होंने पहले बहाने बनाए, फिर कबूल किया कि बंद कर देती थी। मैं चुप रहा, लेकिन तशवीश में मुब्तला रहा। आज मुझ पर तशद्दुद का झूठा इल्ज़ाम लगाकर हदूद में रहते हुए वो हकीकत बयान करने पर मजबूर कर दिया जो मैं करना नहीं चाहता था। और 4 माह में चूँकि इनके घर में कमाने वाला कोई ना था, मैं मुआशी हालात की मजबूरी के बावजूद इनकी वालदा को माहाना 2 लाख रुपए भिजवाता रहा, जबकि 1 लाख रुपए इनको जेब खर्च देता रहा। और इनके कमरे में बंद इस दौर की सबसे बड़ी झूठी खातून को गाड़ी ड्राइव करके 12 बजे दोपहर निकलते पार्लर जाती तैयार होकर, मुझे मालूम नहीं कहाँ, क्योंकि बकौल इनके कराची में जानने वाले नहीं, लेकिन वापस रात 9 बजे से पहले मुमकिन ना थी। और वापसी में कीमती कपड़े और जूते, मेकअप वगैरह साथ लाई और 11 बजे कमरे में सो जाती, और मैं भी जाहिर है सो ही जाता।
اس بار یہ اسلام آباد سے بھاولپور گئے کیونکہ ان کی بہن کے ہاں ولادت متوقع تھی، تو ہسپتال کے اخراجات، بچے کے سارے قیمتی سامان اور بہن اور بہنوئی کے لیے خرچے کی مد میں 5 لاکھ روپے الگ سے 7 لاکھ سود اتارنے کے احسان کی مد میں، اور مجھے اپنے ذاتی اخراجات جس میں کرائے کی گاڑی بھی شامل تھی، نقد 15 لاکھ روپے لے کر گئی، جبکہ آتے ہوئے مجھ سے ہیرے کی انگوٹھی اور سیٹ کی فرمائش کی، اور میں نے کہا صرف 10 لاکھ روپے ہیں، تو انہوں نے نورتن جولر سے 12 مارچ کو 9 لاکھ روپے کی انگوٹھی خریدی۔ یہاں 2 دن رکنے کے بعد بیچاری بھوکی پیاسی کرولا کرائے پہ لے کر بھاولپور روانہ ہو گئی، فرما کر گئی تھی کہ 5 دن میں واپس آ جاؤں گی، ہم پہلا رمضان ساتھ گزاریں گے، لیکن رمضان گزر گیا، عید گزر گئی اور یہ نہ آئی۔ میں اس وجہ سے ڈپریشن میں ہسپتال داخل ہوا، اور یہ 5 دن بعد میرے لیے ایک ٹک ٹاک ویڈیو بنا کر فوب کرتی ہیں اور اسے پیار بھرے میسیجز کرتی ہیں کہ بھول گئی اپنے فون سے ڈیلیٹ بھی کر دے۔ میرے پاس تو ہوگا جو دیکھنے کے بعد کوئی بشر یہ کہہ کے نہیں کہہ سکتا کہ ان پر تشدد ہوا۔ بہرحال 3-4 دن بعد جب بھی فون آتا تو بہن کی مولود بچے کی حالت بگڑ گئی، پیسے، ابو ہسپتال میں ایڈمٹ ہو گئے، پیسے، بہن کے گھر میں تنگی ہے، پیسے، میں پوچھتا رہا صرف دل کو بہلانے کے لیے، مگر پیسے۔ اس دوران لودھرا کے معروف وڈیرنی کے کچھ افراد نے جو ان کے سید ہونے کے دعوے سے سخت نالاں تھے، اور انہوں نے یہ خوفناک آڈیو نوٹس بھیجا جس نے مجھے ہلا کے رکھ دیا، اور ایک دن بعد تنسیخ نکاح کا دعویٰ اور ازواج حقوق کی ادائیگی نہ کی جانے کے باوجود آگے کچھ لکھنے کی ہمت نہیں، لیکن ایک اسکرین شاٹ سب کو اس سوال کے ساتھ بھجوا رہا ہوں کہ تنسیخ نکاح کے دعوے سے 1 روز قبل ایک بیوی اپنے شوہر کو بلا رہی ہے کہ آؤ اور مجھے یہاں سے لے جاؤ، کیا کوئی تشدد کرنے والے نشئی شوہر کو ایسے بلاتا ہے؟ اب معاملہ انجام تک پہنچانا میرا کام ہے۔ میڈیکل میں دیر نہیں ہونی چاہیے، میں اپنا میڈیکل کرواتا ہوں کہ کب شراب پی، اور یہ اپنا پوبرٹی ٹیسٹ کرائیں تاکہ ان کی عمر معلوم ہو سکے، اور یہ باکرا نہیں ہیں، 2 شیزہ ہیں، تو ان کا کنوارا پن کسی نے چھین لیا۔ آج میں اس لڑکی کے لڑکی ہونے پر شرمندہ ہوں کہ شرم کے باعث بہت کچھ چھپانا پڑ رہا ہے۔ ان کی تمام رابطے میرے ساتھ سنگین زیادتی دیکھ کر کہ میں نے ایک ایسی لڑکی کا ہاتھ تھاما، لودھرا کی وڈیرنی عدالت میں پیش کرنے کو تیار ہیں کہ ان کے نزدیک ہم برے سہی لیکن اپنے اصول نہیں توڑیں گے۔ اس کی ماں نے آپ کو دھوکہ دیا اور بد کردار لڑکی کا سپرد کر دیا۔ ٹھیک ہے، آج میں عدالت گئی تھی عامر لیاقت سے جی ناظرین، یہ ایک ویڈیو کیا کہتے ہیں ریٹرن میسج تھا عامر لیاقت کا اپنے جو ہے فالوورز کے لیے، اور دانیہ عامر کی جو ویڈیو ہے وہ بھی آپ ملاحظہ فرمائیں، اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا، کمنٹ سیکشن کے اندر اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔